अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस्लामाबाद टुडे के डिजिटल चैनल से मैं हूं आपका होस्ट सरदार शौकत महमूद। नाज़रीन, आज कुछ ज़रूरी गुज़ारिशात आपसे शेयर करनी थी कि आज तहरीक आज़ादी कश्मीर के बेस कैंप आज़ाद कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटी की अपील पर एक हड़ताल की कॉल दी गई थी और आज के दिन जो है वो आज़ाद कश्मीर भर से काफ़िलों ने वो मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ मार्च करना था, लेकिन जब मीरपुर डिवीज़न से हज़ारों की तादाद में काफ़िला रावलाकोट जो पुंछ डिवीज़न है उसके हेडक्वार्टर पे पहुंचा तो ये तादाद जो लोगों थी वो लाखों में तब्दील हो गई। और इस मौका पर हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने चीफ सेक्रेटरी के ज़रिए जो अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमा थे उनके साथ मुज़ाकरात, उनके मुतालबात के हवाले से रावलाकोट पहुँच कर मुज़ाकरात शुरू किए और इन चीफ सेक्रेटरी की क़यादत में वहाँ पे IG भी मौजूद थे और हुकूमती एहलकार भी वहाँ पे मौजूद थे। और वहाँ पे जो डेडलॉक उस वक्त पैदा हो गया जब सिर्फ एक मुतालबा उन्होंने तस्लीम किया आटे पे सब्सिडी के हवाले से, और दूसरा जो अहम तरीन मुतालबा था बिजली के बिलात के हवाले से, उन पे जो नाजायज़ टैक्सेस हैं और जो पाकिस्तान की तर्ज पे वहाँ पे टैक्स लिए जा रहे हैं उसके हवाले से जो मुतालबा था उसको जब चीफ सेक्रेटरी ने जो वफाक के भी नुमाइंदे हैं उन्होंने मानने से इनकार कर दिया तो उसी वक्त वो वहाँ से वो मुज़ाकरात ख़त्म हो गए। तो वो जो मुज़ाहिरीन थे उनका मार्च वो दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ रवाना हो गया और आज रात को वो धीरकोट के मुकाम पर अपना पड़ाव डालेंगे और कल उनकी रवानगी होगी जो आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ। नाज़रीन, बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर। आज़ाद कश्मीर का ये एहसास खित्ता जिसको हमारे आबा व अजदाद ने 1947 में ख़ुद लाठियों और कलाड़ियों से आज़ाद कराया था डोगरा साम्राज्य से, आज बदकिस्मती से उसके अंदर एक बदअमनी की कैफियत पैदा हो गई है और उसके ज़िम्मेदार मैं समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के मौजूदा हुक्मरान हैं जो बार बार अवामी एक्शन कमेटी के साथ मुज़ाकरात भी करते हैं, उनके मुतालबात हल करने की यकीन दहानी भी कराते हैं, लेकिन फिर वक्त आने पे जो है वो उससे इनकारी हो जाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत को ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना चाहिए था। और इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर के अंदर आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म हैं अनवार अल हक, वो इंतहाई गैर संजीदगी के साथ इन सारे मामलात को देख रहे हैं और 2 माह कबल अवामी एक्शन कमेटी ने दारुल हुकूमत की तरफ मार्च की ये कॉल दी थी और इस दौरान उन्होंने कोई मुज़ाकरात कमेटी के साथ नहीं किए। इससे पहले कमेटी ज़रूर बनी थी जो आज़ाद कश्मीर के अंदर जो वज़ीर हैं फैसल मुमताज़ राठौर साहब, उनकी सरबराही में हुकूमत ने एक कमेटी बनाई थी और जिसके अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमाओं के साथ बाकायदा मुज़ाकरात चलते रहे और 3-4 जो अहम मुतालबात थे उन पर एक डेडलॉक पैदा हो गया था। और उसमें भी जो हमारी इतलात हैं इस्लामाबाद टुडे की, उसके मुताबिक जो कमेटी के चेयरमैन थे फैसल मुमताज़ राठौर, वो नोटिफिकेशन के हक़ में थे, लेकिन उसके रास्ते में जो है आज़ाद कश्मीर के मौजूदा सीनियर वज़ीर और आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म अनवार अल हक जो है उसके रास्ते में रुकावट बन गए और जिसके नतीजे में वो नोटिफाई नहीं हो सका और आज पूरा आज़ाद कश्मीर जो है वो सरापा एहतजाज है। और उस कॉल के मुताबिक जो है आज अवाम जो है बिम्बर से लेकर केल तक जो है वो रैलियाँ निकाल रहे हैं, जुलूस निकाल रहे हैं और दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ वो रवानदवा हैं। ये इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। मैं समझता हूँ कि वफाक के अंदर भी बैठे हुए कुछ अफलातून अरस्तु इस मामले को उलझा रहे हैं और वो यहाँ से और ख़ास तौर पर जो FC और PC को यहाँ से एक दफ़ा भेजा गया, फिर हवाले से वापस किया गया और फिर जब मुज़ाकरात नाकाम हुए तो फिर मरी से दोबारा वापस उस PC को और FC को वहाँ पर रवाना कर दिया गया। तो मैं समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के हसास खित्ते के अंदर वफाकी हुकूमत को ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना चाहिए और जो अनवार अल हक जो गैर संजीदा शख्स है जिसको अवाम की कोई हमायत हासिल नहीं है, जिसने 10 अजला में आज तक कोई जलसा एक नहीं वो कर सका, इस गैर मकबूल शख्स के कहने पे और इसकी तजवीज़ पे आज़ाद कश्मीर के अवाम को फ़तह करने के लिए जो ये खेल खेला जा रहा है, मैं ये समझता हूँ कि ये इंतहाई ख़तरनाक खेल है। और चूँकि वहाँ पे जो कबायली सिस्टम है आज़ाद कश्मीर के अंदर, लोगों के पास वहाँ भी इस्लाम मौजूद है, इस हवाले से वो मुकाबला करेंगे। दूसरा वो पहाड़ी इलाका है तो मैं समझता हूँ कि वो फोर्सेस को वहाँ पे खासी मुश्किलात होंगी। इसलिए मैं पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत से, मुक़्तदर इदारों से ये अपील करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आज़ाद कश्मीर के अंदर नफ़रतें मत बढ़ाएँ। आज़ाद कश्मीर जो है वो सारे पाकिस्तान के चारों सूबों गिलगित बल्तिस्तान,
کی نسبت جو ہے وہ انتہائی پرامن علاقہ تھا. وہاں پہ کوئی اس طرح کی کیجولیٹیز یا شور شرابہ یا جو کرائم ریٹ ہے وہ بہت کم تھا. لیکن یہ جان بوجھ کے آزاد کشمیر کے حالات خراب کیے جا رہے ہیں. ایک طرف جو ہے ہندوستان جو ہے وہ بلوچستان کے اندر کیا کر رہا ہے, کے پی کی کیا صورتحال ہے, اور پاکستان کی اپنی معاشی کیا صورتحال ہے, کراچی میں کیا کچھ ہو رہا ہے. اور ان سارے حالات کے تناظر میں اب آزاد کشمیر کے حالات بھی جب خراب ہو جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے پاکستان کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا. اس لیے میں پاکستان کے جو بااختیار لوگ ہیں اور جو مقتدر ادارے ہیں, پاکستان کی حکومت ہے, اس سے یہ مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ وہ فوری طور پر آزاد کشمیر کے معاملات کو انوار الحق کے رحم و کرم پہ مت چھوڑیں. اور جو افلاطون یہاں سے اور جو ارسطو ان کو مشورے دے رہے ہیں کہ آزاد کشمیر کے عوام کو طاقت کی بنیاد پہ دبا کے تو ان کو ان کے مطالبات سے دستبردار کرایا جائے گا, تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. اس لیے میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو قافلہ جا رہا ہے اس کے دارالحکومت مظفر آباد پہنچنے سے قبل جو ہے حکومت کو, وفاقی حکومت کو انٹروین کر کے, کل وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف نے ایک اجلاس بھی اس حوالے سے بلایا ہے. تو اس موقع پر میں وفاقی حکومت سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ وہ آزاد کشمیر کی احساس نیت کا احساس کرتے ہوئے فوری طور پر جو عوامی ایکشن کمیٹی کے مطالبات ہیں ان پہ وہ فوری طور پر نوٹیفیکیشن کریں. اس سے کوئی آسمان نہیں ٹوٹے گا, اور جو سبسڈی وہ گلگت میں دے رہے ہیں, جو باقی علاقوں میں دے رہے ہیں, وہ فوری طور پر آزاد کشمیر میں بھی دینے سے کوئی قیامت نہیں ٹوٹے گی. اسی طرح بجلی کے بلات کے حوالے سے جو سٹانس ہے عوامی ایکشن کمیٹی کا, آزاد کشمیر کے عوام کا, آزاد کشمیر کے سیاسی کارکنوں کا, آزاد کشمیر کی سول سوسائٹی کا, وہ بالکل حق پہ مبنی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے کوئی پاکستان کا بہت بڑا نقصان نہیں ہوگا. لیکن جو نقصان وہ اس وقت کرنے کے لیے جا رہے ہیں اور اس وقت جو نفرتوں کے بیج بوئے جا رہے ہیں, میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں وفاق سے کہ وہ فوری طور پر انٹروین کرے. اور دوسری اہم بات کہ اس تحریک کے حوالے سے جو ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا کہ خدا نخواستہ یہ پاکستان کی فوج کے خلاف ہے, پاکستان کے خلاف ہے, پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہے, لیکن کل جب سے یہ احتجاج شروع ہے, جتنے بھی آزاد کشمیر کے 10 اضلاع کے اندر جو بھی تقاریر ہوئی, وہاں پہ خاص طور پر جو عوامی ایکشن کمیٹی کے ذمہ داران تھے انہوں نے بڑے کھلے دل کے ساتھ اور بڑی مثبت سوچ کے ساتھ انہوں نے اپنی تقاریر کی, اور اس میں کوئی نیگیٹو پہلو نہیں تھا. اور وہ جو خالصتاً ان کی جو تقاریر تھی اور اس مجمع کا جو مطالبہ تھا وہ یہی تھا کہ آزاد کشمیر کے عوام کو ان کا بنیادی حق دیا جائے, ان کے حقوق دیے جائیں اور ان کے مطالبات کو تسلیم کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ ان مطالبات کے تسلیم کرنے سے نہ وفاق کی صحت پہ کوئی اثر پڑتا ہے. بے شمار اربوں روپے کا بجٹ ہے کشمیریوں کے اپنے جو ان کے جو احساسات ہیں, اور پھر جو ڈیمز وہاں کی ڈیم کی کمائی ہے اس کے حوالے سے پاکستان جو وہاں سے پاکستان کو ریونیو آ رہا ہے, اگر پاکستان وہاں کشمیری عوام پہ خرچ کر لے تو میرا خیال ہے اس پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس لیے میں جو مارچ کے شرکا ہیں عوامی ایکشن کمیٹی کے رہنماؤں سے بھی یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں, کارکنوں سے بھی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آزاد کشمیر کا اساس خطہ ہے, اس میں بھارت کے ایجنٹ بھی موجود ہیں, اور خدا نخواستہ مجمع کے اندر اگر کوئی تقریب کاری کر لے تو اس سے ہمارا نقصان ہو جائے گا. اپنے دائیں بائیں اور آگے پیچھے ضرور نظر رکھیں تاکہ ہماری کوئی بڑی کیجولیٹی وہاں نہ ہو. اور چونکہ وہاں پہ اس میں چھوٹی عمر کے لوگ بھی ہیں, بچے بھی ہیں, اور اس میں نوجوان بھی ہیں, تو ہماری جو آزاد کشمیر کی یوتھ ہے اس سے ہماری بڑی توقعات وابستہ ہیں. تو میری ان سے بھی یہ درخواست ہے کہ اپنے دائیں بائیں نظر رکھیں. اور کل کا جو واقعہ ہوا ہے ڈوڈیال کے اندر, جو ایک پولیس آفیسر وہاں پہ شہید ہوا ہے, اس کا بھی ہمیں دکھ ہے, لیکن اس کی پہل خود جو ہے وہ وہاں کی انتظامیہ نے کی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ چیزیں ساری یہ مطالبات مان لیے جاتے تو آج یہ صورتحال پیدا نہ ہوتی. اور اس ساری صورتحال کے ذمہ دار میں یہ سمجھتا ہوں کہ چودھری انوار الحق ہیں, جو آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ہیں, جو آزاد کشمیر کے انتہائی مقبول جو غیر مقبول ترین وزیر اعظم ہیں, اور آج تک وہ پبلک انٹریکشن بھی اس طرح کا نہیں کر سکے. اور جس طرح سے وہ وفاق کے اداروں کو مس گائیڈ کر رہے ہیں, وفاق کو مس گائیڈ کر رہے ہیں, اور جس طرح ان کے کہنے پہ اور ان کے لیٹر پہ وہاں پہ پی سی اور ایف سی کو منگایا گیا ہے, میں یہ مطالبہ کرنا چاہتا ہوں وفاقی حکومت سے کہ فوری طور پر اس ایف سی پی سی کو واپس بلایا جائے, اور آزاد کشمیر کے عوام جو پرامن احتجاج کر رہے ہیں ان کو کسی بڑی آزمائش میں نہ ڈالا جائے. اس وقت تک اتنا ہی. اپنے ہوسٹ صدر شوکت محمود کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ و ناصر.